मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, आज इस दुनिया में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीसें हजारों की तादाद में मौजूद हैं। अजीजों, क्या आपने कभी सोचा कि हजारों हदीस हम तक कैसे पहुंची हैं? इन्हें 800 सदियों पहले कैसे लिखा गया था? अलगरज आज से 1400 साल पहले जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन को कोई हदीस सुनाते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उसे याद कर लिया करते थे और आगे दूसरे मुसलमानों को भी ये हदीस सुना करते थे, क्योंकि उस वक्त अरब में यही रिवायत यानी कल्चर था और ज्यादातर लोग ये सब अपने बच्चों को सुनाया करते थे। इसके अलावा अरब के लोग रात को महफिलें लगाया करते थे जहां वो शायरी सुनते और सुनाते। इस वजह से कई सहाबा भी शायर थे, जैसे हस्सान बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हस्सान के अशआर हमारे दुश्मनों पर तीरों की तरह हमला करते हैं। इस वजह से अरब के लोगों की याददाश्त मेमोरी काफी स्ट्रॉन्ग थी और इन्हें चीजें बड़ी आसानी से काफी अरसे तक याद रहती थी। जब सहाबा रिज़वानुल्लाहि अजमईन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई हदीस सुनते थे तो वो ग्रुप्स यानी आपस में बैठकर एक दूसरे को ये हदीस सुनाया करते थे और याद किया करते थे। अगर कोई सहाबी हदीस बयान करता था तो उसे ये बताना पड़ता था कि उसने हदीस किससे सुनी है और फिर उस शख्स ने ये हदीस किससे सुनी थी। फिर वो इस हदीस को जांचना यानी वेरीफाई करते थे। जैसे अगर किसी सहाबी ने कोई हदीस बयान की होती थी तो दूसरे सहाबी भी देखते थे क्या उन्होंने भी वो हदीस सुनी थी या नहीं। यहाँ तक कि कुछ सहाबा कई मीलों का सफर सिर्फ इसलिए करते थे कि किसी सहाबी से वो हदीस सुन सके जो उसने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी हो। इस तरह सहाबा ताबईन को हदीस सुनाया करते थे। जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना नहीं पाया था, ये ताबईन हदीस के साथ साथ इसकी सनद को भी याद रखते थे, जैसे कि हदीस किससे सुनी और फिर उस शख्स ने किससे सुनी थी और किस तरह से सिलसिला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ा। इस सनद की बुनियाद पर यह डिसाइड यानी मुंतखब किया जाता था कौन सी हदीस सही है, कौन सी ज़ईफ और कौन सी हदीस झूठी गढ़ी गई है। जबकि कुछ सहाबा हदीस लिख लिया करते थे, जैसे अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अजमईन, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर हदीस को लिखा करते थे और उन्होंने तमाम हदीसों की एक किताब बनाई थी जिसे सहीफा सादिका कहा जाता है। इसमें कई सौ हदीसें लिखी हैं, लेकिन सारे सहाबा ऐसा नहीं करते थे, क्योंकि उस वक्त अरब में लिखने का सामान बहुत ही लिमिटेड यानी परिसीमित था, जिसे हर कोई हासिल नहीं कर सकता था। लोग पत्तों पर, जानवरों की हड्डियों पर या चमड़े के टुकड़ों पर लिखा करते थे। यहाँ तक कि कुरान भी इन्हीं चीजों पर लिखा जाता था। लेकिन हदीस लिखना उस वक्त सबसे बेस्ट तरीका था, क्योंकि उस वक्त अरबिक राइटिंग लिखावट प्रॉपर विकसित नहीं हुई थी, यानी कि उस वक्त अरबी में डॉट्स वाउल्स नहीं यूज किए जाते थे, जिन्हें हिंदी में सवर यानी कुछ अंकों का मिलाप भी बोलते हैं, जिसकी वजह से लफ्जों का मतलब चेंज करना बहुत मुश्किल था। इसके अलावा इन नोट्स को आगे ट्रांसप्लेंट करना भी बहुत आसान था, जैसे कि साहबान ये लिखी हुई हदीसें अपने बाद आने वाले मुसलमानों यानी ताबीन को दे दिया करते थे, जो बाद में कई स्कॉलर यानी भाषा विज्ञान के विद्वान के लिए बहुत ही फायदेमंद बेनिफिशियल साबित हुई। ये स्कॉलर हदीसों को इनके साथ दोबारा चेक कर लिया करते थे जो उन्होंने सुनी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात का बहुत ख्याल रखते थे। आप अपने सिर्फ कुछ खास सहाबा को ही हदीस लिखने देते थे। इसकी वजह यह थी कि उस वक्त कुरान भी नाजिल हो रहा था और आपको डर था कि कहीं लोग कुरान और हदीस मिला ना दे। इस वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को बार बार ये कहा करते थे, जिसने मुझ पर झूठ बांधा वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले। आपने अपने सहाबा के दिमाग माइंड में ये बात फिट कर दी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद हदीसों को लिखने का सिलसिला शुरू हुआ, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जा चुके थे और जाहिर है अब हदीसें आना बंद हो गई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद जब हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बने तो इनके दौरे खिलाफत में कुरान को जमा करने का सिलसिला शुरू हुआ। उस वक्त कुरान की सारी आयतें लिखी हुई नहीं थी, कुछ आयतें सहाबा को याद थी, कुछ लिखी हुई थी। यही हाल हदीसों का भी था। इस वजह से कुरान और हदीस दोनों सुनाई जाती थी।
یہ دیکھ کر حضرت ابوبکر صدیق کو خطرہ ہوا کہ کہیں قرآن اور حدیث آپس میں مکس نہ ہو جائے۔ اس وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن پر توجہ دی اور حدیثوں کو لکھنا چھوڑ دیا، یہاں تک کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے 500 حدیثوں کو جلایا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ لوگ حدیثوں کے بجائے قرآن کو زیادہ مضبوطی سے تھامیں۔ اسی طرح حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے تو انہوں نے بھی یہی طریقہ اپنایا۔ حضرت عمر جب بھی کوئی ایسی حدیث سنتے جو پہلے انہوں نے نہیں سنی ہوتی تو وہ کسی اور گواہ کو بلاتے تاکہ حدیث کی صحیح جانچ ویریفیکیشن ہو سکے۔ حضرت عمر فاروق بھی یہی چاہتے تھے کہ لوگ حدیث کے بجائے قرآن پر فوکس کریں، اس لیے وہ لوگوں کو حدیث بیان کرنے سے روکتے تھے۔ لیکن حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ جیسے صحابہ کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثوں کا ریکارڈ یعنی جمع کی ہوئی حدیثوں کا بیان تھا جو انہوں نے پرسنل رکھا تھا۔ اس طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں یاد تھی جو وہ لوگوں کو سنا کرتے تھے، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث سن کر یاد کرتے تھے، یہاں تک کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، کون چاہتا ہے کہ وہ جو کچھ یاد کرے وہ اسے کبھی نہ بھولے؟ اس پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، یا رسول اللہ میں یہ چاہتا ہوں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ اپنی چادر پھیلاؤ، اور پھر آپ نے اپنی مٹھی سے اس میں کچھ رکھا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے لپیٹ لیا۔ اس کے بعد انہیں کوئی حدیث نہیں بھولی۔ اس وقت مسجد و مجلس میں صحابہ نے مسلمانوں کے سامنے حدیثیں بیان کرتے تھے اور اس کے بعد تابعین ان حدیثوں کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے لگے۔ پھر جب حضرت عمر کے دور میں اسلام سپر پاور بن گیا، سیریا، عراق، مصر، ایران تک مسلمانوں کی حکومت پھیل گئی، تو صحابہ وہاں جا کر مسلمانوں کو یہ حدیثیں سنانے لگے۔ حضرت عثمان نے بھی اپنے دور خلافت میں حدیثوں کو چھوڑ کر قرآن پر توجہ یعنی فوکس کیا۔ پھر جب امیہ خلافت آئی تو اس وقت اسلام مزید جگہوں پر پھیل گیا، جیسے کہ نارتھ افریقہ، اسپین، سینٹر ایشیا اور بھارت کے کئی علاقوں پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہو چکی تھی۔ اس وجہ سے بہت سے نئے لوگوں نے اسلام قبول کیا، لیکن یہاں ایک مسئلہ تھا۔ اس وقت امیہ خلافت میں سیول وار یعنی جنگ چھڑی ہوئی تھی، کیونکہ امیہ خلافت مسلمانوں کی ہسٹری کی سب سے گھٹیا خلافت تھی۔ یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو مینیپولیٹ یعنی ہیر پھیر کر کے اپنے پولیٹیکل سیاسی منصوبوں ایجنڈوں کو پروموٹ کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ یہ حال دیکھ کر اس وقت کے علماء اسکالر کو ڈر لگنے لگا کہیں لوگ اسلام کی ٹیچنگز یعنی شکشا کو ہی نہ بدل دیں۔ اس وجہ سے اس وقت کے علماء نے اوتھینٹک اصلی حدیثوں کو جمع کرنا شروع کیا، اور اسی وقت اللہ نے اپنے دین کی حفاظت کرنے کے لیے ایک مسیحا بھیجا جس کا نام تھا عمر بن عبد العزیز، جو اسلامی ہسٹری کے چھٹے خلیفہ بنے۔ عمر بن عبد العزیز ایک نہایت نیک اور درویش انسان تھے۔ انہوں نے خلیفہ بنتے ہی خطرے کو محسوس کیا اور اپنی حکومت کے سارے گورنر کو حدیث جمع کرنے کا حکم دیا۔ انہوں نے کئی اسکالر اور حدیث ایکسپرٹ ماہر کو اس کام کے لیے چن کر لگایا، جیسے کہ ان میں ایک ہے امام جوہری، جنہوں نے اس وقت بے شمار حدیثیں جمع کی۔ انہوں نے حدیثوں کی اسناد کی ویریفیکیشن اور انہیں کتابی شکل دی۔ یہ دیکھ کر اور اسکالر بھی حدیثوں کو ویریفیکیشن کرنے لگے، اور اس طرح علم رجال کا آغاز ہوا۔ اب اسکالر حدیثوں کو ویریفائی کرنے لگے، اور جو حدیث اوتھینٹک ہوتی تھی اسے صحیح کا ٹیک دے دیا کرتے، اور جو حدیث کمزور ہوتی اسے ضعیف کا ٹیک دیا کرتے۔ اس طرح اسکالر الگ الگ یعنی ڈیفرنٹ علاقوں کا سفر کرنے لگے، جیسے کہ کوفہ، مدینہ، مکہ، بصرہ اور سیریا۔ ان شہروں میں حدیثوں کے کئی ریکارڈ موجود تھے جنہوں نے اسکالر نے جمع کیا تھا۔ یہ وہ ٹائم تھا جب حدیثوں کو جمع کر کے کتابی شکل دی گئی۔ پھر جب امیہ خلافت کی گھٹیا حکومت کا خاتمہ کر کے عباسی خلافت قائم ہوئی تو انہوں نے بھی اپنی خلافت میں ایجوکیشن یعنی تعلیم کو بہت پروموٹ کیا۔ عباسی خلافت کے دور میں اسلام کی سب سے بڑی یونیورسٹی، دنیا کا سب سے بڑا وشے وگیالیہ بغداد میں اوپن کیا گیا، جس کا نام بیت الحکمہ تھا۔ یہاں سائنس
केमिस्ट्री, बायोलॉजिस्ट की स्टडी की जाती थी और दुनिया भर के लोग आकर यहाँ इल्म हासिल करते थे। यही वो जगह थी जहाँ बड़े बड़े मुस्लिम साइंटिस्ट निकले, जैसे कि अल खारिज, इब्ने खालिदून और इब्ने सीना, जिनकी आज तक दुनिया तारीफ करती है। ऐसे माहौल में मुस्लिम स्कॉलर तरक्की करने लगे और हदीसों की किताबें लिखने का सिलसिला शुरू हुआ और उसी दौर में इस्लाम के बड़े आलिम पैदा हुए, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम, जिन्होंने लाखों हदीसों को वेरीफाई करने के बाद 60,000 हदीसों को अपनी किताब में शामिल किया। इमाम बुखारी की किताब को हम आज सही बुखारी के नाम से जानते हैं। इनके अलावा अब्बासी खिलाफत में और भी बड़े स्कॉलर आलिम पैदा हुए, जैसे कि इमाम अबू दाऊद, इमाम तिरमिजी और इमाम नसई और इमाम इब्ने माजा। इन सब ने हदीसों को जमा करके 6 किताबें पब्लिश की, जो आज इस्लाम में हदीस के मामले में सबसे ऑथेंटिक किताबें मानी जाती हैं। इन किताब को किताबुल सित्ता कहा जाता है। बाद में ये किताबें पूरी दुनिया में फैल गई और आज तक मुसलमान इन किताबों को स्टडी करके आलिम बनते हैं। नोट, हदीसों के 5 दर्जे हैं। 5 दर्जे ये हैं। नंबर 1 सही, नंबर 2 सही लिगैरी, नंबर 3 हसन, नंबर 4 हसन लिगैरी, नंबर 5 ज़ईफ। इनमें जो 3 दर्जे हैं, नंबर 1 सही, नंबर 2 सही लिगैरी व तीसरा हसन, इन 3 दर्जों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को अखज़ में ले सकते हैं। लेकिन जो बाद के 2 दर्जे हैं, इन 2 दर्जों से हसन लिगैरी व ज़ईफ से अकीदा साबित नहीं होता।